नाज़रीन, चूंकि एक वर्ल्ड ऑर्डर जो है वो गिर रहा है और एक नया वर्ल्ड ऑर्डर जो है वो एस्टैब्लिश होना है, हो सकता है ये अमेरिका ही का वर्ल्ड हो, यानी अमेरिका तो इसी चीज की कोशिश कर रहा है कि वो इस वर्ल्ड ऑर्डर को एक नए अंदाज के अंदर एस्टैब्लिश करे और जो दुनिया में बड़े पावर ब्लॉक्स बन रहे हैं, चाइना और बाकी जो उसके तादी हैं, उनकी ताकत को जो है वो क्रश किया जाए और दोबारा सबको जो है वो सबजुगेट किया जाए और अपने इस वर्ल्ड ऑर्डर को मुकम्मल तौर पर दोबारा रीएस्टैब्लिश किया जाएगा। तो ये उसकी एफर्ट है। दूसरी तरफ जो बाकी दुनिया है वो ये कोशिश कर रही है कि एक नया ऐसा वर्ल्ड ऑर्डर जो लाया जाए, एक पैरेलल फाइनेंशियल सिस्टम जो लाया जाए कि ये जो सबजुगेशन है ये ना चल सके और जो हेजेमनी है ये ना चल सके, क्योंकि इसका नतीजा निकला है गजा, इसका नतीजा निकला है फलस्तीन, इसका नतीजा हमने देखा है अफगानिस्तान, शाम, इराक और अभी वेनेजुएला। इसका नतीजा ये है इस हेजेमनी का। तो जब तक ये एक नया सिस्टम एस्टैब्लिश हो नहीं जाता और ये पता नहीं कौन कौन से क्राइसिस से गुजरेगा, कितने साल इसमें लग जाएंगे, कि ये भी पॉसिबल है, इसका भी खतरा है कि हम इस दरमियान एक आलमी जंग से गुजरे, हो सकता है ना गुजरे, बाकी जंगें चलती रहे लेकिन बरह रास्त चाइना रशिया की अमेरिका के साथ जंग ना हो, ये भी पॉसिबिलिटी है, लेकिन होने के खतरा भी हैं। तो जब तक ये क्राइसिस है तो तब तक क्या है कि एक दिन सूरत हाल एक है, दूसरे दिन सूरत हाल दूसरी है। सूरत हाल को मुकम्मल प्रेडिक्ट नहीं किया जा सकता, हतमी अंदाज के अंदर नहीं कहा जा सकता कि ये मामला ऐसे हल हो गया है। तो कोई भी मामला जो है वो उसमें कोई बेहतरी आ सकती है, कहीं पर कोई पॉज आ सकता है, लेकिन कोई भी मामला जो है वो हतमी अंदाज में और एक पीसफुल अंदाज में, एक कंप्रीहेंसिव अंदाज में हल नहीं हो पा रहा है। तो इसलिए गजा, गजा से लेबनान, लेबनान से शाम, शाम से वेस्ट बैंक, वेस्ट बैंक से यमन और यमन से ईरान। सूरत हाल क्रूशल है, कम्प्लेक्स है, डीप कंस्पिरेसीज यहां पर रीजन में है, रीजन बड़ी जंगों के दहाने पर खड़ा है। इजराइल क्या नई साजिश तैयार करके बैठा हुआ है, अमेरिका की यहां पर ग्रेट गेम क्या है, दोनों मिलकर क्या मंसूबे बना रहे हैं। क्योंकि आज की दुनिया में, अमेरिका और इजराइल की इस दुनिया में रोजाना दर्जनों लोगों को मार देना, एड रोकना, ठीक है, इसको भी आप सीज फायर ही कहेंगे। ये आज की नई दुनिया है। तो जब तक ये दुनिया है तो आप क्या एक्सपेक्ट करेंगे, यानी वो 104 लोगों को मार दें चंद घंटों में तो कहेंगे कि ये भी सीज फायर ही है। अभी हमने सीज फायर तोड़ा नहीं है। तो इसलिए इस वक्त जब इंतजार हो रहा है कि आगे क्या होता है, सूरत हाल किस डायरेक्शन में जाती है, कुछ भी इस वक्त हो सकता है। तो हम एक एक करके जो चीजें आपके सामने रखते हैं। पहली जो बड़ी खबर है, देखिए इजराइल जो है उसने एक बहुत बड़ा जुल्म किया है और इसका फॉल आउट आना है और आ रहा है। एक जो सबसे बड़ा वाकया, इजरायली ऑफिसर ने अपनी जान खुद ली है। जो कुछ इस वक्त इजराइल के अंदर हो रहा है ये पूरी दुनिया में किसी भी मुल्क के अंदर नहीं हो रहा है। एक मॉरल कोलैप्स इस सोसाइटी का हो चुका है और उसके असरात, और इजराइल बहुत ज्यादा इसको छुपाने की कोशिश कर रहा है। हालांकि ओवरऑल उसका नैरेटिव यह है कि वो एक चूजन पीपल है और चूजन पीपल की हालत यह है कि हर रोज दूसरे दिन तीसरे दिन वहां पर कोई ना कोई फौजी अपनी जान ले रहा है। इतना बड़ा आप कह ले कि ट्रॉमा, यानी दुनिया के किस मुल्क के अंदर ऐसा हो रहा है। देखिए वेस्टर्न गवर्नमेंट जो है उन्होंने इजराइल को सपोर्ट किया। क्या वेस्टर्न लोगों ने भी, वेस्टर्न सोसाइटी ने भी इजराइल को सपोर्ट किया? नहीं, उन्होंने जो सही बात है उसको सपोर्ट किया। तो गवर्नमेंट्स जैसे भी हो नाज़रीन, जो सोसाइटी होती है वो कुछ मॉरल प्रिंसिपल्स के ऊपर खड़ी होती है, ठीक है ना। इसलिए आपने अमेरिका में भी मुजाहरे देखे, यूरोप में भी मुजाहरे देखे, क्योंकि वहां की जो सोसाइटी है, वहां के जो लोग हैं वो मोरालिटी और ह्यूमैनिटी के साथ खड़े हुए हैं। लेकिन क्या इजरायली सोसाइटी भी ऐसी है? इजरायली सोसाइटी ने तो नेतन्याहू को अप्रिशिएट किया और उन्होंने कहा कि बिल्कुल गजा पर बॉम्बिंग होनी चाहिए। और जब कुछ 2-4 ट्रक्स भी जा रहे होते थे गजा में तो वो तो आगे आके खड़े हो जाते थे कि ये 8 ट्रक्स जो है हम गजा में नहीं जाने देंगे। यानी जिस सोसाइटी का इतना मॉरल कोलैप्स हो चुका हो तो वो सस्टेन नहीं कर सकती है। तो अब आप देखेंगे इतना बड़ा ये डीप क्राइसिस है, इजराइल की जड़ों में बैठा हुआ ये क्राइसिस है, वो इसको रोक नहीं पा रहे हैं। वैसे वो कहते हैं हम बड़े तरक्की याफ्ता हैं, हमारे पास ये इकॉनमी है, समुद्र सऊदी अरेबिया को ताना मार रहा है कि वी नो ग्रेट थिंग्स और वो तो हम तुम्हें नहीं बताएंगे। तो ये वो ताने दे रहे हैं, तो अंदर हालत क्या है? हालत उनकी ये हुई पड़ी है, ठीक है। तो ये सोसाइटी जो है इसने बहुत कुछ किया है। तो इस एंटिटी ने जो कुछ कर दिया है, जमीनी निजाम भी इसको आ लेंगे और सबसे बढ़कर जो आसमानी निजाम है वो भी इसको जो है वो आ लेगा। और मैं एक चीज आपको और बता दूं, ओवरऑल आपको ये नजर आते हैं ना कि इनकी हर चीज के ऊपर पकड़ है, ये सबको अपने शिकंजे में लिए हुए हैं। ये जनाब इधर भी जंग लड़ रहे हैं, उधर भी हमले कर रहे हैं, सबको इन्होंने काबू में किया हुआ है, ठीक है। ये नजर आता है और ये चीजें होंगी। लेकिन मैं आपको एक बात बता दूं, ये जो है ना अचानक वक्त साबित करेगा कि ये इनकी डिजास्टर्स पॉलिसी थी, ये इनकी इंतहाई फुलिश अहमकाना ये पॉलिसी थी, जो ये इधर भी मारो उधर भी मारो उधर भी मारो। नजर ये आते हैं बड़े ये स्ट्रेटजिस्ट हैं, बड़े ये अकलमंद है, बड़े ये स्ट्रेटजिस्ट हैं कि पता नहीं ये जनाब पता नहीं ये क्या मार का मार रहे हैं। लेकिन वक्त साबित करेगा कि ये इंतहाई बेवकूफ थे, ये इंतहाई इनकी पॉलिसी डिजास्टर थी। इनको रीजन के साथ चलने के बजाय इसने एक एक को ऊपर जब अग्रेशन किया। तो यही वो चीज है जो इनको
اپنے انجام کی طرف جب لے کر جائے گی تو یہ بہرحال اس نے کولیپس ہونا ہے، لیکن اس سے پہلے کیا کچھ تباہی آئے گی اور اس ریجن کے سویلینز کو کیا کچھ بھگتنا پڑے گا، یہ سب سے پینفل بات ہے۔ تو جناب علی اسرائیلی آفیسر نے اس بلڈنگ کے سامنے جس میں ہزاروں اسرائیلی فوجی اور آفیسرز ریہیبلیٹیشن کے لیے ہیں موجود ہیں، اس ریہیبلیٹیشن سینٹر کے سامنے اپنے آپ کو مارا ہے۔ اسرائیلی پولیس آفیسر ود پوسٹ ٹراما کے اندر وہ تھا، اس نے اپنے آپ کو سیٹ آن فائر کیا آؤٹ سائڈ ڈیفنس منسٹری ریہیبلیٹیشن آفیشلز ہوم۔ ڈیفنس منسٹری کا جو ریہیبلیٹیشن سینٹر ہے اس کے باہر اس نے یہ کیا۔ اسرائیلی میڈیا ہی از سیٹنگ ہمسیلف آن فائر نیئر دا ہوم آف سولجرز ریہیبلیٹیشن آفیشلز، خود کو جب وہ سیٹ آن فائر کر لیا۔ بہت بڑا واقعہ ہے اور یہ ہر روز ہو رہا ہے، ہر دوسرے دن، ہر تیسرے دن۔ پچھلے ایک سال میں 279 واقعات ہوئے، 279۔ اس کا مطلب ہر دوسرے دن وہاں پر ایک واقعہ ہوا ہے۔ تو ایک سوسائٹی اتنے زیادہ ٹرامے کے اندر جا چکی ہے۔ دیکھیں فلسطینی تو ٹرامے کے اندر ہیں، کیوں؟ کیونکہ ان کے اوپر صبح شام بم گرے ہیں، جس طرح سے ان کے پیاروں کو مارا گیا ہے، ٹھیک ہے نا؟ وہ تو ظاہر ہے ان کی کیا اس وقت حالت ہوگی۔ ہر فیملی میں لوگ شہید ہو چکے ہیں اور کیا کیا انہوں نے ان 2 سالوں میں نہیں دیکھا ہے، تو ان کا ایک تکلیف کے اندر ہونا وہ ایک الگ بات ہے، ٹھیک ہے نا؟ وہ تو مظلوم ہے، مظلوم تو ہمیشہ ہوتے۔ یہ مطلب انہوں نے تو جا کر مارا ہے، تو پھر ان کو کس چیز کا ٹراما ہے؟ تو جو انہوں نے ظلم کیے ہیں اب وہ چیز ان کے سامنے آ رہی ہے اور ان کو راتوں کو نیند نہیں آ رہی ہے۔ کیا حالت ہوگی کہ پورے اسرائیل کے ریسورسز اس پر لگے ہیں لیکن پھر بھی وہاں پر یہ ڈیلی واقعات ہو رہے ہیں۔ تو یہ بڑا ڈیپ روٹڈ کرائسس ہے اسرائیلی سوسائٹی میں۔ ادھر حریدی 2 لاکھ نکلے ہوئے ہیں، ادھر یہ واقعہ ہو رہا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر یہاں پر ناظرین پرماننٹ سیز فائر ہو جائے تو اسرائیل کے اپنے اتنے کرائسس ہیں اور اس سے ہٹ کر پتہ نہیں کیا کیا کچھ سامنے آئیں گے کہ اسرائیل ویسے ہی اپنے انجام کو پہنچ جائے گا۔ اسی لیے وہ پرماننٹ سیز فائر نہیں ہونے دینا چاہتے اور ڈائیورٹ کر کے رکھنا چاہتے ہیں۔ جیسے آج واشنگٹن پوسٹ نے ایک بڑی رپورٹ جاری کر دی ہے، اس نے یہ کہا ہے کہ یو ایس اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ نے انکوائری کی اور اس میں یہ ثابت ہوا کہ اسرائیل نے وار کرائمز کیے ہیں، لیکن اس رپورٹ کو جاری نہیں کیا جا رہا۔ واشنگٹن پوسٹ نے وہ بات کر دی ہے۔ یو ایس اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کے جو انسپیکٹر جنرل ہیں انہوں نے جو ہے وہ یہ ساری انکوائری ان کے ہوئی ان کی سپرویژن میں، اینڈ ہی ریویلڈ دیٹ اسرائیلی آرمی ہیو کمیٹڈ ہنڈریڈز آف ہیومن رائٹس وائلیشنز، یہ واشنگٹن پوسٹ میں رپورٹ۔ اچھا، ادھر رشیا کا بڑا اہم ترین ریئیکشن آیا ہے ویسٹ بینک کے حوالے سے۔ رشیا اسرائیل ویسٹ بینک کی جو انیکسیشن ہے یہ ایسکلیشن کی طرف لے کر جائے گی، یہ معاملے کو خراب کرے گی، یہ جنگ کی طرف لے کر جائے گی۔ رشیا کا بیان آیا ہے ویسٹ بینک کے اوپر۔ تو دیکھیے رشیا مطلب ریجن رشیا سے ڈو مور کا مطالبہ کر رہا ہے اور سیریا میں وہ اب انہوں نے دوبارہ ایکٹیویٹی شروع کر دی ہے۔ اور جب ٹرمپ پلان آ رہا تھا تو انہوں نے کہا تھا ہمیں سیریس ڈاؤٹس ہیں کہ یہ کوئی ریئل پیس کی طرف لے کر جائے گا کیونکہ اس میں فلسطینی ریاست ہے ہی نہیں۔ پیوٹن نے یہ بات کی۔ تو یو ایس کے جو جوائنٹ چیف آف سٹاف ہیں وہ اس وقت اسرائیل پہنچ چکے ہیں اور کیا کرنے آئے ہیں؟ وہ جناب علی اسرائیل کے ساتھ غزہ کے حوالے سے ٹاکس کرنے آئے ہیں۔ تو آپ دیکھیے 10 اکتوبر سے ابھی تک جو ہے وہ مسلسل ایک کے بعد ایک امریکن آفیشل آ رہا ہے، دوسرا جا رہا ہے، تو پھر بھی اسرائیل ان کے قابو نہیں آ رہا۔ تو یہ کیسے یقین کر لیا جائے کہ جو اسرائیل کر رہا ہے وہ امریکہ کی مرضی کے بغیر نہیں کر رہا؟ میرے خیال یہ تو ڈیبیٹ کا حصہ بھی نہیں ہونا چاہیے۔ مطلب امریکنز وہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں، اسلحہ ان کا ہے، ٹھیک ہے نا، اور ایک کے بعد ایک ان کا ہائی آفیشل بھی آ رہا ہے، پھر بھی نتنیاہو سب کو بیوقوف بنا رہا ہے۔ تو اصل میں وہ ریجن کو بیوقوف بنا رہے ہیں۔ قطر نے اسی درمیان ایک بڑی انپورٹنٹ بات کی ہے، یہ میرے خیال سے سب سے انپورٹنٹ بات ہے، اس طرف توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ قطر نے یہ خبردار کیا ہے کہ غزہ کی جو صورتحال ہے وہ ایک ایسی سچویشن کی طرف جا سکتی ہے کہ نو وار اینڈ نو پیس، یہ ایک بہت بری صورتحال ہوگی اور فلسطین ظاہر کبھی اس صورتحال میں جانا نہیں چاہتے اور ریجن کو جانے بھی نہیں دینا چاہیے فلسطینیوں کو۔ یعنی دیکھیے ایک ہے کہ بھئی جنگ ہو رہی ہے تو دنیا کھڑی ہے، گورنمنٹس پر پریشر ڈالا جا رہا ہے، ٹھیک ہے نا، ایک تحریک چل رہی ہے، لیکن اگر یہ ہو کہ بھئی جنگ ہی نہیں ہو رہی تو پھر یہ تو نہیں ہوگا نا، مظاہرے نہیں ہوں گے، یہ سارا پریشر نہیں آئے گا، لیکن آن گراؤنڈ پیس بھی نہ ہو۔ یعنی جو موجودہ صورتحال ہے کہیں نہ کہیں اسی بات سے تو میل کھا رہی ہے، نو وار نو پیس۔ آن آفیشل یہ کوئی جنگ تو نہیں ہے، آن آفیشلی تو کوئی جنگ نہیں ہو رہی، لیکن پیس بھی نہیں ہے، فلسطینیوں کو ریلیف بھی نہیں مل رہا۔ تو اگر یہی صورتحال آگے کنٹینیو ہو جائے، ایڈ بھی اس طرح سے نہیں آ رہی، بمباری بھی ہو رہی ہے اور ریکنسٹرکشن بھی نہیں ہو رہی، اور وہ کہیں کہ یہ جنگ بھی نہیں ہے، تو پھر یہ تو بڑا ڈینجرس ہو جائے گا۔ تو قطر نے کہا کہ the situation might be heading into the state of no war and no peace، ایک ایسی آؤٹ کم جسے قطر بالکل نہیں چاہتا کہ یہ آؤٹ کم نکلے، اور امریکہ بھی یہ والی صورتحال اس کے لیے سوٹیبل ہوگی، نو وار نو پیس والی، کیونکہ وہ فلسطینی ریاست میں انٹرسٹڈ نہیں ہے۔ گریٹر اسرائیل پروجیکٹ وہ ابنڈن نہیں کرنا چاہتا، تو گریٹر اسرائیل اس وقت اسرائیل کی تمام تر جینوسائیڈ کے باوجود بن نہیں سکا، تو وہ جتنا فیور اسرائیل کو کر سکتے ہیں اس طرح سے کر رہے ہیں کہ فلسطینی ریاست بھی نہیں بن رہی۔ ٹھیک ہے، اگر گریٹر اسرائیل بھی نہیں بن رہا
तो कोई ऐसी भी सूरत हाल नहीं है कि मामला फलस्तीनी रियासत की तरफ जा रहा हो, तो ये भी उनको सूट करता है। वो बस इस मामले को पॉज करना चाहते हैं, उनका बुनियादी कंसर्न ये है, तो इस तरह से ये मामला साइडलाइन हो जाएगा, ऐसी उनकी कोशिश होगी। तो उन्होंने कहा कि हमें रिकंस्ट्रक्शन की तरफ जो है वो जाना चाहिए और रिकंस्ट्रक्शन एंड फॉर्मली जो है वो पीस की कोशिश जो है वो करनी चाहिए। दिस इज व्हाट विल सिग्निफिकेंटली शिफ्ट द होल प्रोसेस फ्रॉम वॉर टू द डे आफ्टर। तो ये इस तरह की बातें जब वहां पर चल रही हैं। जर्मनी के जो फॉरेन मिनिस्टर हैं वो रीजन का दौरा कर रहे हैं, टर्की से लेबनान इस वक्त वो पहुंचे हैं, लेबनान से वो जॉर्डन से फिर वो सीरिया, ठीक है, ये 4 मुल्कों का वो दौरा कर रहे हैं और बड़ा इंपॉर्टेंट है। जर्मनी ज़ाहिर है कि बहुत बड़ा मुल्क है। तो लेबनान में एक तो पहले उर्दगान ने जर्मन चांसलर के सामने बड़ी बहादुरी के साथ ये बात रखी कि आपको जेनोसाइड नजर नहीं आती। तो अभी लेबनान के प्रेसिडेंट के साथ जो मुलाकात हुई है उसमें लेबनान के प्रेसिडेंट ने जर्मन को यह कहा है कि आप ये रुकवाएं, इसराइल को कहें कि वो अपनी बमबारी जो है वो रोके। उन्होंने जर्मन फॉरेन मिनिस्टर को कहा कि वो प्रेशर करें इसराइल को कि वो एग्रीमेंट जो है वो उस पर अमल दरामद करे। फिर उन्होंने कहा कि जो निगोशिएशंस हैं वो आगे नहीं बढ़ सकते क्योंकि इसराइल की इसके लिए कोई विल नहीं है। तो ये बात उन्होंने की। अच्छा, इसी दरमियान जो लिंडसे ग्राहम है, जरा उसकी बातें सुनिए। कहता है कि अगर हिजबुल्लाह के वेपन्स रिमूव कर दिए जाते हैं तो साथ ही इसराइल के हमले जब रुक जाएंगे। तो ये मतलब ये बिल्कुल वही है जो मुअम्मर कज़ाफी के साथ इन्होंने किया। अगर मुअम्मर कज़ाफी जब न्यूक्लियर प्रोग्राम छोड़ दे तो सैंक्शंस खत्म हो जाएंगी, सब हो जाएगा। न्यूक्लियर प्रोग्राम ले लिया फिर तबाह कर दिया। गजा में अगर हॉस्टेजेस वो दे दें तो अमन हो जाएगा, उन्होंने हॉस्टेजेस दे दी फिर उनके ऊपर हमला करना है। तो यहां पर हिजबुल्लाह वेपन दे दे और लेबनान पर हमले जब रुक जाएंगे। तो ये कैसे डिसेप्शन है जिसमें रेजिस्टेंस की सूरत नहीं आ रही। इसी दरमियान इजरायली मीडिया इसको कैसे लिख रहा है, कहता है कि हिजबुल्लाह रीआर्म कर रही है और इजराइल का पेशेंस इज रनिंग आउट। यानी आप अंदाजा करें, इजराइल जो 1500 स्ट्राइक्स एक साल में लेबनान पर कर चुका है, 1 ईयर में 1500 स्ट्राइक्स उन्होंने लेबनान पर की हैं। तो ये मेरे ख्याल से हर रोज कोई 5 एयर स्ट्राइक्स बनती है जो, लेकिन पेशेंस भी इजराइल ही का लूज हो रहा है। तो हिजबुल्लाह जो है वो अपने रॉकेट्स का स्टॉक पाइल जो है वो रीबिल्ड कर रही है, एंटी टैंक मिसाइल बना रही है ईरान की मदद के साथ, और सीरिया के रास्ते ये सप्लाई लाइन जारी है। क्वाइटली, बड़ी खामोशी के साथ हिजबुल्लाह अपना जो स्टॉक है उसको भर रही है और जो अपनी पावर है वो बेरूत से लेकर साउथ तक इसको रीअसर्ट कर रही है, ये इजरायली मीडिया कह रहा है। इसी दरमियान सीरिया में 2 बड़े वाकयात हुए। एक तो रशिया ने अपनी एक्टिविटी शुरू कर दिया, लेकिन इसके साथ एक और दूसरा ये वाकया हुआ है कि टर्की ने एक बड़ा बोल्ड स्टेप लिया है। टर्की ने जो सीरिया की फोर्सेस हैं उनकी ट्रेनिंग शुरू कर दी है, एक ऐसा इकदाम जो बिल्कुल इजराइल नहीं चाहता। तो उसको आज 2 तमाचे पड़े हैं, एक रशिया वापस आया है, एक्टिविटी शुरू हुई है, और दूसरा टर्की ने जो है वो शुरू कर दिया। टर्की बिगैन्स ट्रेनिंग सीरियन ट्रूप्स अंडर डिफेंस डील। तो वगैरह में डिफेंस डील है, सिक्योरिटी के लिए, स्टेबिलिटी के लिए जरूरी है, हम उनकी ट्रेनिंग जब कर रहे हैं। तो ये एक इजराइल के लिए बिल्कुल एक तमाचा है जो वो नहीं चाहता। तो देखिए ना, रशिया इसमें इन्वॉल्व है, इसमें रीजन इन्वॉल्व है इसमें, तो ये सब ने मिलकर ये बात आगे बढ़ाई है। और इसके साथ टर्की में कॉन्फ्रेंस होने जा रही है। टर्की में डायनेट जो फाउंडेशन है वो गजा एड के हवाले से इस्तांबुल में समिट करेगी, और जो है वो इजिप्ट के अंदर भी कॉन्फ्रेंस होने जा रही है रिकंस्ट्रक्शन के हवाले से। लेकिन ये बहुत ही क्रूशल है, क्योंकि अगर मामला रिकंस्ट्रक्शन और इंटरनेशनल फोर्सेस की तरफ जाए तो ये इजराइल की एब्सोल्यूट डिफीट है, तो इजराइल उसकी तरफ जाने नहीं देना चाहता। लेकिन क्या दूसरे रास्ते के ऊपर इजराइल के लिए कोई एब्सोल्यूट विक्ट्री है? नहीं। तो ये ऐसे ही होता है, ये कॉलोनीज जो हैं वो मुसलसल वायलेंस के बाद एक ऐसे ही उसमें फंस जाती हैं दलदल में, और उसमें धंसती चली जाती हैं। उससे निकलने के लिए वो मजीद वायलेंस करते हैं, लेकिन इससे वो मजीद दलदल में फंसते चले जाते हैं। तो आप देखें साउथ अफ्रीका, क्या मजालिम वहां पर नहीं हुआ। अल्जेरिया जो है वो फ्रेंच कॉलोनी थी और बहुत ज्यादा मजालिम हुए, लेकिन उसका नतीजा निकला कि वो कॉलोनी जो है कोलैप्स हो गई। तो ये बहरहाल एक बड़ी ब्रूटल कॉलोनी है, इसका कोलैप्स होना भी कोई इतना आसान नहीं है, लेकिन इसका कोलैप्स जो है वो इंसानियत के लिए बहुत बड़ी जीत होगी। अब देखिए गजा पर वो मुसलसल बॉम्बिंग कर रहे हैं। 80% गजा के जो यंग लोग हैं वो स्वेर इस वक्त पेन में है और ट्रॉमा के अंदर है। मुसलसल बमों की आवाजें, क्या नहीं उन्होंने अपनी आंखों में देखा। इज्तिमाई कब्रें, इंसानियत सोच भी नहीं सकती जो उन्होंने अपनी आंखों से देखा है, देख रहे हैं। हम बयान भी नहीं कर सकते जो उन्होंने अपनी आंखों से देखा है। जिंदगी की क्या अहमियत वहां पर रह जाती है, मुझे बताइए। 2 साल से वो मुसलसल सर्वाइवल की जंग लड़ रहे हैं, धमाके उनके कानों में गूंज रहे हैं। क्या क्या मसाले उन्होंने वहां पर नहीं देखे। 80%। तो ये इजराइल चाहता है कि पूरी आबादी को जो है वो उनके देखे ना स्टारवेशन से उनकी बॉडी को ऐसे डैमेज कर दिया जाए, उनके ऑर्गन्स को ऐसे डैमेज कर दिया जाए, वो माजूर हो जाएं। अब 80% जो ट्रॉमा के अंदर हैं, ये बड़ा रीजन है जो खामोशी दिखाई है, बिल्कुल इनको सूट नहीं करती थी। ठीक है, हम रियलिस्टिकली ये बात कर सकते हैं कि जी रीजन के पास ज्यादा पावर नहीं है, अच्छा जी ये जवाल के अंदर है, अच्छा जी फलाना है, अमेरिका है, तो आप क्या कर लेंगे। ये सारी बातें भी अपनी जगह पर ठीक है, इससे कोई डिनाल नहीं कर रहा है।
لیکن یہ کوئی جسٹیفیکیشن نہیں ہے، جو ان کی خاموشی نہیں ہے اس کی کوئی جسٹیفیکیشن نہیں ہے. ان سے یہ کوئی نہیں کہہ رہا تھا کہ بھائی آپ کہیں اور جائیں اور امریکہ کے اوپر اٹیک کر دیں، اسرائیل پر اٹیک کر دیں. آپ کے پاس وہ لیوریج ہے کہ آپ اگر وہ استعمال کرتے ہیں، اگر یہ ایئر اسپیس بند کرتے ہیں، ان کے ایمبیسڈرز کو نکالتے ہیں، ان کے ساتھ پیس ایگریمنٹ ختم کرتے ہیں، ان کے جانے والا تیل بند کرتے، ان کے ساتھ ٹریڈ بند کرتے، تو اتنا تو یہ کر سکتے تھے. ٹھیک ہے نا. تو اس سے بالکل میسج جاتا امریکہ کو اور یورپ کو، اور وہ روکتے. دیکھیں اگر یورپ نے آج تک سینکشن نہیں لگائیں تو کیوں نہیں لگائیں؟ بھائی وہ پاگل ہے، مجھے بتائیے. جب مصر، جارڈن، یو ای یہ سارے ملک جب وہ اسرائیل کے ساتھ تجارت کر رہے ہیں تو آپ یورپینز کو کس منہ سے کہیں گے کہ وہ اسرائیل کے اوپر سینکشن لگائیں؟ بھائی اسرائیل تو ان کا اتحادی ہے. آپ اپنے مالی فائدے میں فلسطینیوں کی زندگیوں کو کوئی اہمیت نہیں دے رہے ہیں تو آپ یورپین سے یہ توقع رکھتے ہیں؟ یہ تو احمقانہ بات ہوئی نا. تو ان سے زیادہ تو وہاں یورپ کے اندر پھر لوگوں نے ریئیکشن دیا ہے اپنی گورنمنٹس کے خلاف. تو اس لیے ان کے پاس یہ کوئی جو وہ جسٹیفیکیشن نہیں ہے. ان کے پاس یہ جسٹیفیکیشن نہیں ہے، کوئی جسٹیفیکیشن ان کی نہیں مانی جا سکتی. انہوں نے بس فلسطینیوں کو اسرائیل کے رحم و کرم پر چھوڑا اور امن پھر بھی نہیں ہوا. لیکن اتنے لوگ جب وہ مارے گئے اور مارے جا رہے ہیں اور ریجن جنگوں کی جانب ہے، کوئی امن بھی نہیں ہے، تو یہ بہت ہی بڑا ظلم یہاں پر ہوا ہے. اس کا فال آؤٹ کیا ہوگا اوورآل؟ تو اسرائیل کنٹینیو ٹو وائلیٹ غازہ سیز فائر ود رینیوڈ اٹیکس. حملے جاری ہیں. اسرائیل لانچز فردر اسٹرائکس ان غازہ reportedly killing 2. الشفا ہاسپٹل میں فلسطینی وہاں پر مارے گئے ہیں. اسرائیل ریٹرنز باڈیز آف پیلسٹینین ٹو غازہ سم شور سائنز آف ٹارچر. وہ جو باڈیز اسرائیل واپس کر رہا ہے وہ ساری کی ساری باڈیز کے اوپر ٹارچر ہوا ہے، ساری کی باڈیز کو انہوں نے ٹارچر کر کے مارا ہے. تو یہ اس وقت جب وہ غزہ کی صورتحال ہے جہاں پر بامبنگ ہو رہی ہے. اچھا اسی درمیان پریزیڈنٹ شی جو ہیں ان کی ملاقات کینیڈا جاپنیز لیڈرز کے ساتھ ایپیک سمٹ کے اوپر ہونے جا رہی ہے. بڑی اہم ترین یہ ملاقاتیں ہوں گی. اور ایران کے جو فارن منسٹر ہیں انہوں نے بڑا دلچسپ رد عمل دیا ہے. جو ٹرمپ نے یہ اناؤنس کیا اور دھمکی لگائی دنیا کو کہ امریکہ جو ہے اس کے بعد دنیا کے سب سے زیادہ نیوکلیر ویپنز ہیں اور میں آرڈر کر رہا ہوں کہ امیڈیٹلی نیوکلیر ٹیسٹ کیا جائے. تو اس پر ایران کے فارن منسٹر نے کہا کہ دیکھیے یہ وہ امریکہ ہے جس نے ہمارے اوپر اس نام پر حملہ کیا کہ ہم نیوکلیر بنا رہے ہیں، اور اس کے خود اس بات پر اطراء رہا کہ ہمارے پاس سب سے زیادہ نیوکلیر ہیں. اور انہوں نے کئی سالوں تک ہمارا جو پیسفل نیوکلیر پروگرام ہے اس کو بھی ڈیمونائز کیا ہے. تو اور خود یہ کیا کر رہے ہیں؟ میک نو مسٹیک، یو ایس از دا ورلڈ موسٹ ڈینجرس پرولیفریشن رسک. امریکہ دنیا کے لیے سب سے بڑا خطرہ ہے. اور انہوں نے کہا کہ یہ جو ریزمپشن ہے نیوکلیر ٹیسٹ کی یہ ایک اگریسو پالیسیز ہیں اور سیریس تھریٹ ہے انٹرنیشنل پیس کے لیے. تو یہ بہرحال انہوں نے رد عمل دیا. یہ اس وقت کی تازہ ترین صورتحال ہے جو آپ کے ساتھ شیئر کیا. ہم نے رائے ضرور آگاہ کریں گے. اللہ حافظ.